बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिलियन डॉलर क्वेश्चन ये है कि आखिर हम में से बहुत बड़ी तादाद अक्सर रूहानी बाबों को ढूंढती क्यों है। हमें चाहे यूट्यूब से पता चले, किसी रसाले से पता चले, टीवी से ख़बर मिले, वर्ड ऑफ माउथ हो, कोई भी कहानी या किस्सा बताए तो हम जोक तर जोक ऐसे किसी बंदे की तलाश में निकल जाते हैं या वहाँ पे पहुँच जाते हैं। मेरा मानना ये है कि बेसिकली इंसान की सरिश्त के अंदर जो नामालूम को जानने की ख्वाहिश है, ज़्यादातर लोग जो रूहानियत को या रूहानी बाबों को तलाश कर रहे होते हैं, उसके पीछे यही क़ुव्वत कार फरमा है। हम उन लोगों को रूहानी बाबे या रूहानियत से मुंसलिक लोग समझते हैं जिनके पास हम जाएं तो वो हमारा कच्चा चट्टा खोल के हमें बता दें, ये बता दें कि हमारे दिमाग में क्या चल रहा है, हम क्या चाहते हैं, किस चीज़ से अफसरदा हैं, किस चीज़ से हमें खुशी मिल रही है, वो कौन सी ख्वाहिशात हैं जो हमारी पूरी नहीं हो रही, या उनसे कोई ऐसी लफ्ज़, जुमला या कोई तावीज़ या कोई वजीफ़ा या कोई चिल्ला ऐसा मिल जाए कि जिसको करने के बाद हमारी वो ख्वाहिशात जो मालूम नॉलेज या मालूम तरीक़ाकार से नहीं मिल रही, इस एक नामालूम तरीक़ाकार से हमें वो सब कुछ मिल जाए। मुझे तकरीबन हर महीने ही ऐसे किसी बंदे से मिलने का इत्तेफाक होता है जो बड़ी दिलजमी से मुझे ये बताता है कि मैं फ़लाँ बुज़ुर्ग या फ़लाँ बाबा जी के पास गया और वो बहुत पहुँचे हुए बुज़ुर्ग हैं। जब मैं उनसे पूछता हूँ कि ये आपको कैसे पता चला कि वो बहुत पहुँचे हुए हैं, तो उनमें से अक्सर लोग ये बताते हैं कि जी मैं गया, उन्होंने मेरी सिर्फ़ शक्ल देखी, मैंने तो कोई बात ही नहीं की, उन्होंने मेरे आने का मकसद बता दिया, मेरा मसला बता दिया और मेरे लिए दुआ कर दी। यानी कि बहुत सारे लोगों के लिए ये बात ही काफ़ी है कि कोई बंदा बग़ैर अल्फाज अदा किए अगर आपकी बात को भांप ले, जान ले, आपको बता दे, तो इसका मतलब ये है कि उसकी रूहानियत के ऊपर स्टैंप लग गई। मैं ऐसे लोगों से बात करते हुए बहुत खुल के बात तो नहीं करता ताकि इनको कोई दुख तकलीफ़ ना हो, लेकिन मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि अगर इनकी कोई मुलाकात किसी मेंटलिस्ट से हो जाए और वो मेंटलिस्ट इनके जेब में पड़े हुए इनके क्रेडिट कार्ड का नंबर भी बता दे, इनका मोबाइल नंबर बता दे, इनका एटीएम का पिन बता दे, तो फिर तो ये शायद उसको सजदा करने के लिए तैयार हो जाएंगे। क्योंकि इतनी डिटेल से जब उनको कोई चीज़ उनकी इतनी पर्सनल चीज़ों को बताएगी, तो उनके ख़्याल में जो कोई बुज़ुर्ग होता है, ये तो उससे भी बढ़ के चीज़ हो गई। इसी तरीके से मैं ये भी सोचता हूँ कि इनमें से जब कोई ऐसा किसी के पास जाता होगा और उसके बाद उसको कोई इलाज के बाद, दवाई खाने के बाद या अस्पताल से चक्कर लगाने के बाद उसको फ़र्क पड़ जाता होगा, तो क्या ये लोग किसी प्रोफ़ेसर डॉक्टर के पास जाके इलाज के बाद उसको भी बुज़ुर्ग समझ लेते हैं? क्या ये समझते हैं कि यही वो बंदा है जिसके हाथ में वो ख़ास रूहानी ताकत और क़ुव्वत है जिसकी वजह से मैं फ़र्क पड़ गया? कहने का मतलब ये है कि चाहे कोई आपका दिमाग पढ़ ले, चाहे आने वाले मुस्तक़बिल के मुतल्लिक़ कोई आपको नवीद सुना दे, चाहे तो दुआ के ज़रिए से वो चीज़ जो वैसे ही आपकी किस्मत में लिखी हुई है, वो बता दे, तो ये तमाम की तमाम ऐसी बातें हैं जो शोबदा बाज़ों के पास भी मौजूद होती हैं। और दुनिया का कोई रिलीजन ऐसा नहीं है, चाहे वो हिंदूज़ हों, चाहे वो क्रिश्चियंस हों, चाहे वो यहूदी हों, चाहे वो बुद्धिस्ट हों, चाहे वो जैन हों और चाहे वो मुसलमान हो, जिनके पास इस किस्म के काम करने की ताकतें या एक मेंटल पावर्स मौजूद नहीं हैं। यानी कि एक तरफ तो ये एक ऐसी चीज़ है जिसको सिर्फ़ इस्लामी तसव्वुफ़ के साथ मुंसलिक नहीं किया जा सकता। ऐसी बातें या ऐसी रूहानी कमालात कह लीजिए इसको आप, ये तमाम मज़ाहिब में पाए जाते हैं। तो फिर एक अल्लाह को और एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने और ना मानने वालों में फ़र्क क्या हुआ? इसी तरीके से कोई भी बंदा जिसकी वजह से जानबूझ के मैंने टेलीपैथी वाली एक्सरसाइज़ेज़ की मुतल्लिक बातें की, लोग पता नहीं क्या समझे उसको, लेकिन उसका मकसद ये था कि मैं लोगों को बता सकूँ
کہ ٹیلی پیتھی بھی ایک ایسی چیز ہے، لوگوں کے دماغ پڑھ لینا یا ان طرف میسیج پہنچا دینا، یہ کوئی بہت خاص الخاص چیز نہیں ہے، یہ ایک انسانی دماغ کا وصف ہے کہ جب انسانی دماغ ارتکاز اختیار کر لیتا ہے تو نہ صرف وہ اگلے کا ذہن پڑھ سکتا ہے بلکہ اپنا پیغام بھی بھیج سکتا ہے۔ آپ ذرا یاد کیجئے کہ آپ اپنے دوستوں سے، اپنی ماں سے، اپنی بیوی سے، اپنی محبوبہ سے، اپنے بھائی سے بہت ساری باتیں گفتگو کے درمیان ایسی کرتے ہیں کہ جو بات ابھی آپ نے الفاظ ادا نہ بھی کیے ہوں تو اگلے کو آپ کی بات کا بھانپ لیتا ہے، جان لیتا ہے۔ یہی ٹیلی پیتھک قسم کا ایک کنیکشن ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہر دماغ کے اندر یہ چیز ڈالی ہوئی ہے۔ بعض لوگ اس کو ارتکاز کی قوت سے، ارتکاز کے ذریعے سے بڑھا لیتے ہیں، اور اب تو خیر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہو گیا کہ اب ایسی مشینیں ایجاد ہو گئی ہیں کہ ایک کمرے میں بیٹھ کے دوسرا کمرے والا بندہ صرف دماغی لہروں کے ذریعے سے جو مشین اپنی ایک کھوپڑی پہ یا سر پہ لگا لیتا ہے، ریڈیائی لہروں سے اپنا دماغ کا پیغام دوسرے بندے کے دماغ تک پہنچا سکتا ہے۔ تو میرا ماننا یہ ہے کہ اصل میں یہ تمام چیزیں جس کو ہم دیو مالائی یا مفوق الفطرت کہتے ہیں، اس کا اسلامی تصوف کا خاصہ ہونے سے کوئی تعلق نہیں۔ میری ذاتی رائے کے اندر کسی بھی پیر، شیخ، گرو یا رہبر کا صرف ایک کام ہو سکتا ہے اسلامی تصوف میں کہ وہ آپ کو ایسا بنا دے، آپ کو ایسا ٹرین کر دے، ایسی آپ کی تربیت کر دے کہ آپ کی رسائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک ہو جائے، اور آپ کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ پہ نہ صرف کہ چلنا آسان ہو جائے بلکہ یہ آپ کی محبوب ترین بات بن جائے۔ میں یہ مانتا ہوں کہ اسلامی تصوف میں شیخ، پیر یا روحانی بزرگ کا صرف اور صرف یہ کام ہے کہ وہ آپ کو اللہ رسول سے ملا دے، ان کے رستے پہ چلا دے، آپ کا رابطہ اور فضا بنا دے۔ معذرت کے ساتھ اگر کوئی بندہ کسی شیخ یا کسی پیر کے ساتھ برسہ برس سے جا رہا ہے اور اس کو یہ رسائی یا رابطہ یا فضا نصیب نہیں ہوا تو یقین جانیے یا تو بہت ممکن ہے کہ جس کو آپ شیخ سمجھ رہے ہیں وہ شیخ نہیں ہے، اس کا روحانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ اس رسائی رابطے والا معاملہ اس شیخ یا پیر صاحب کے کسی اور مریدین کا دعویٰ ہے کہ ہمیں مل چکا ہے، تو پھر آپ کو اپنی مریدی پہ یا اپنے مرید ہونے کی جو آپ کی استطاعت ہے اس پہ زور ڈالنا چاہیے، اور آپ کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ آپ یہ چیز سمجھیں کہ شیخ اور پیر تو اس بات کے لیے بیٹھے ہیں کہ ان کا آپ کا تعلق یا واسطہ یا فضا یا رابطہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا دیں۔ اگر آپ کا نہیں بن رہا تو ایسی کون سی بنیادی غلطی ہے جس کے لیے وجہ سے آپ یہ نصیب آپ کو نہیں ہو پا رہا۔ باقی میں پھر سے یہی کہوں گا، کسی بزرگ کے پاس اس لیے جانا کہ وہ آپ کا دماغ پڑھ کے آپ کو بتا دے کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں، کس خواہش کے لیے آئے ہیں، کس مصیبت کے لیے آئے ہیں، یا اس طرح کی باتیں کر دے، تو برائے مہربانی میرے اس جملے کو ضرور یاد رکھیے گا کہ یہ تمام لوگ جن کی اپنی مینٹل پاورز بڑی سٹرونگ ہیں وہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ آپ بھی اگر سال دو سال یہ چیز پہ محنت کر لیں گے تو سال دو سال بعد آپ خود اس قابل ہو جائیں گے کہ لوگ آپ کے پاس آیا کریں گے تو آپ ان کے دماغ پڑھ کے بتا دیں گے کہ تو اس وقت کیا سوچ رہا ہے۔ تو کیا آپ کو اس وقت عجیب نہیں لگے گا کہ یہ مینٹل ایکسرسائز کرنے کی صورت میں جو آپ نے یہ ایک قسم کا تماشا پیش کیا ہے، آپ اپنے آپ کو روحانی بزرگ کہیں؟ نہایت ہی نامناسب بات ہے۔ تو خدا را کوشش کیجئے ایسے پیر صاحبان اور شیخ صاحبان کے پاس جائیے، ان سے رابطہ کیجئے، ان کے زیر تعلیم آئیے جو آپ کو اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا دیں، ان سے رابطہ کرا دیں، فضا بنا دیں، اور آپ کا شریعت پہ چلنا بہت آسان ہو جائے بلکہ محبوب کام ہو جائے، اور آپ اس منزل پہ پہنچ سکیں کہ آپ کو اس حدیث شریف کا مفہوم پہ یقین آئے کہ نماز مومن کی معراج ہے۔
بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔